अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद सत्तार बाकर। स्कॉर्पियो बुर्ज चक्र मार्च 2025 की मंथली हॉरोस्कोप प्रेडिक्शन के साथ। मार्च 2025 माहाना चार्ट के मुताबिक इस महीने आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी और नताइज मिले जुले होंगे, लेकिन ये मामूल से बेहतर हो सकती है। आपके बुर्ज का हाकम सैर मरीख पूरे महीने आपके चार्ट के 8वें घर में रहेगा, जो मरीख के लिए मौसू मकाम नहीं है, लिहाजा इससे किसी खास मदद की तवक्को नहीं रखनी चाहिए। सैरा शम्स इस माह चौथे और 5वें घरों से गुजरेगा, जिससे ज़्यादा मस्बत तवानाई की उम्मीद भी नहीं की जा सकती। सैरा मरीख आपके 5वें घर में कमज़ोर पोजीशन में होगा, जिसकी वजह से ये ज़्यादा फ़ायदा नहीं दे सकेगा। ताहम सैरा मुश्तरी आपके चार्ट के 7वें घर में होगा और चांद के नक्षत्र के ज़ेर असर होगा, जिसका मतलब है कि ये मुकम्मल तौर पर फायदा पहुंचाने की कोशिश करेगा। सैरा वीनस आपके चार्ट के 5वें घर में ताकतवर होगा, जो एक मस्बत अंसर है। सैरा जोल चौथे घर में कमज़ोर होगा, लेकिन सैरा मुश्तरी के नक्षत्र में होने की वजह से कुछ फ़ायदामंद असरात पैदा करेगा। राहु आपके चार्ट के 5वें घर में कमज़ोर होगा, लेकिन सैरा मुश्तरी के नक्षत्र में होने की वजह से कुछ मखसूस हालात में फ़ायदा दे सकता है। केतु आपके चार्ट के 11वें घर में सैरा शम्स के नक्षत्र के ज़रिए असर होगा, जो औसत से बेहतर नताइज देगा। नतीजतन ये महीना आपके लिए मिला जुला मगर अमूमी तौर पर बेहतर साबित होगा। मैं अपने चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ और मैं हूँ मोहम्मद सत्तार बाकर। अगर आप इल्म नजूम से मुकम्मल तौर पर रहनुमाई हासिल करना चाहती हैं या चाहते हैं, तो फिर देखते रहिए इस चैनल को, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। कैरियर मार्च 2025 चार्ट के मुताबिक आपके कैरियर का हाकम सैरा चौथे और 5वें घरों में होंगे, जो ज़्यादा मुवाफक नहीं समझे जाते। ताम सैरा शम्स चौथे घर में रहते हुए 10वें घर को देखेगा, जो कभी कभार काम से मुतल्लक मसाइल पैदा कर सकता है, लेकिन इस पर ज़्यादा इंसार ना करें। माह के दूसरे हिस्से में सैरा शम्स आपके चार्ट के 5वें घर में दाखिल होगा। अगरचे ये पोजीशन ज़्यादा मुवाफक नहीं मानी जाती, लेकिन काल पुरुष चक्कर में 5वां घर सैरा शम्स का अपना घर होता है, जिसकी वजह से ये महीने के दूसरे निस्फ हिस्से में ज़्यादा ताकतवर नजर आएगा और बेहतर नताइज दे सकेगा। सैरा मुश्तरी जो कारोबार का अहम इशारा है, इस महीने अच्छी पोजीशन में नहीं होगा, इसलिए किसी नए कारोबार में सरमायाकारी करने से गुरेज करें। खास तौर पर दोस्तों या करीबी अफराद की राय पर इंसार करें। जो लोग मुलाजमत पेशा हैं, उन्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन फौरी नताइज हासिल होने की उम्मीद कम है, जिसकी वजह से मायूसी आपको हो सकती है। मजमूई तौर पर यह महीना कैरियर के लिहाज से औसत से ज़्यादा बेहतर नजर आता है और कारोबारी अफराद और मुलाजमत पेशा अफराद दोनों के लिए ज़्यादा तसल्ली बख्श नहीं होगा। माली मामलात मार्च 2025 चार्ट के मुताबिक आपके चार्ट के 11वें घर का हाकम सैरा अतारत कमजोर पोजीशन में होगा, जिसकी वजह से माली फायद महदूद हो सकती हैं। अगरचे सैरा अतारत 11वें घर के लिए बेहतर जाविया बनाएगा, लेकिन इसकी कमजोरी की वजह से बड़े माली फायद की तवक्को कम है। ताहम 11वें घर में केतु की मौजूदगी और सैरा मुश्तरी के 5वें घर पर असरात के लिए कुछ मददगार साबित हो सकती हैं। इसका मतलब यह है कि मेहनत के मुताबिक आपको मुकम्मल नताइज नहीं मिलेंगे, लेकिन कुछ फायद हासिल हो सकेंगे। सैरा मुश्तरी जो दूसरे घर का हाकम है, एक मजबूत पोजीशन में होगा, जो आपको पैसे बचाने में मदद देगा। इस महीने आप अपने जमाशुदा सरमाए को महफूज कर सकेंगे और बचत के मौके भी हासिल होंगे। सैरा मरीख की वजह से कुछ गैर मुतवक्को अखराजात हो सकते हैं, लेकिन मजमूई तौर पर माली मामलात मतवाजन रहेंगे। अगरचे माली फायद मामूली हो सकते हैं, लेकिन बचत के लिहाज से ये महीना आपके लिए अच्छा साबित होगा। सेहत के लिहाज से ये महीना कम मुवाफक हो सकता है। इस महीने आपके बुर्ज का हाकम सैरा मरीख आपके चार्ट के 8वें घर में होगा, जो कि हादसात और निज़ाम हासमा से मुतल्लक मसाइल पैदा कर सकता है। इस दौरान चटे पटे और तली हुई चीज़ों से परहेज करें। मार्च 2025 चार्ट के मुताबिक गाड़ी भी एहतियात से चलाएं और गैर जरूरी सफर से भी
اس ماہ گریز کریں۔ اگر سفر کرنا ضروری ہو تو کسی ایسے ڈرائیور کے ساتھ سفر کریں جو آپ کی ذائقے میں موافق ہو۔ سیارہ زحل کی 10ویں نظر آپ کے پہلے گھر پر رہے گی، جس سے محتاط ڈرائیونگ کی ضرورت ہوگی۔ صحت کا اشارہ دینے والا سیارہ شمس بھی کمزور پوزیشن میں ہوگا، خاص طور پر مہینے کے پہلے نصف حصے میں، جس سے قوت مدافعت کچھ کمزور آپ کی ہو سکتی ہے۔ تاہم سیارہ مشتری کی مثبت اثرات کچھ حد تک تحفظ فراہم کر سکے گی، لیکن پھر بھی متوازن خوراک اور صحت مند طرز زندگی اپنانا آپ کے لیے ضروری ہوگا۔ محبت، شادی اور ذاتی تعلقات۔ محبت کے معاملات کے لحاظ سے سیارہ مشتری، جو آپ کے چارٹ کے 5ویں گھر کا حاکم ہے، ایک مضبوط پوزیشن میں ہوگا اور 7ویں گھر میں رہے گا، جبکہ وینس 5ویں گھر میں طاقتور ہوگا۔ یہ دونوں عوامل رومانوی تعلقات کے لیے بہت اچھے سمجھے جاتے ہیں۔ سیارہ مشتری چاند کے نکشتر میں ہوگا، جس سے جذباتی تعلقات مزید مستحکم ہوں گی۔ آپ اپنے تعلقات کو زیادہ اہمیت دیں گے اور ایک دوسرے کی قدر کرنے کی کوشش کریں گے، جو ایک مثبت علامت ہے۔ تاہم سیارہ طارد کی کمزور پوزیشن اور راہو کے ساتھ اس کا امتزاج کچھ غلط یا غیر یقینی صورتحال پیدا کر سکتا ہے۔ ایسے مواقعوں پر سخت زبان استعمال کرنے سے گریز کریں اور معاملات کو نرمی سے حل کریں۔ خوش قسمتی سے ایسی غلط فہمیاں جلد ختم ہو جائیں گی اور آپ اپنے تعلقات سے زیادہ لطف اندوز ہو سکیں گے۔ وینس، جو محبت کا نمائندہ ستارہ ہے، اس مہینے مثبت اثرات دے گا اور شادی شدہ زندگی میں بھی خوشحالی کا اضافہ ہوگا۔ سیارہ مشتری کے مثبت اثرات ازواجی زندگی کو مزید خوشگوار بنانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ اگرچہ سیارہ مریخ، سیارہ شمس اور سیارہ زحل زیادہ مدد نہیں کریں گے، لیکن شادی کے متعلقہ سیاروں کی اچھی پوزیشن کی وجہ سے آپ کا ازدواجی تعلقات مثبت رہیں گے۔ خاندانی اور سماجی تعلقات۔ خاندانی زندگی کے معاملات مجموعی طور پر مثبت رہیں گے۔ سیارہ مشتری، جو دوسرے گھر کا حاکم ہے، اس مہینے آپ کے چارٹ کے 7ویں گھر میں رہے گا، جو کہ ایک مثبت اشارہ ہے۔ سیارہ مشتری چاند کے نکشتر میں ہوگا، جس سے خاندانی تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ اگرچہ حالیہ دنوں میں خاندانی اختلافات رہے ہیں، تو یہ مہینہ ان مسائل کو حل کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ سیارہ مریخ کا دوسرے گھر پر اثر بعض اوقات تنازعات یا عدم اطمینان پیدا کر سکتا ہے، لیکن مثبت رویے کے ذریعے ان مسائل کو سنبھالا جا سکتا ہے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات اس مہینے زیادہ تر مثبت رہیں گے، تاہم گھر کے معاملات میں کچھ چیلنج ہو سکتے ہیں۔ سیارہ زحل آپ کے چارٹ کے 4تھے گھر میں ہوگا، جو گھریلو معاملات میں کچھ رکاوٹیں پیدا کر سکتا ہے، خاص طور پر مہینے کے پہلے نصف حصے میں، جب سیارہ شمس، سیارہ زحل ایک ساتھ ہوں گے۔ لیکن جیسے ہی سیارہ زحل مشتری کے نکشتر میں داخل ہوگا، معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اگر آپ دانش مندی سے فیصلے کریں اور گھریلو معاملات کو سمجھداری سے نبھائیں تو چیزیں متوازن رہ سکتی ہیں۔ اگرچہ کچھ چیلنج سامنے آ سکتے ہیں، لیکن آپ کی بصیرت اور تجربہ ان مسائل کو حل کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔